हालेलुया। सब तस्वीर रखेंगे। हालेलुया। प्रेज़ द लॉर्ड। खुदा बाप, खुदा बेटे और खुदा पाक में आप सबको सलाम। खुदावंद की शुक्रगुजारी हो कि नए साल के पहले हफ्ते में आप सब खुदावंद की हजूरी में मौजूद हैं। आए मेरे साथ मिलकर निकालिए रोमियो के नाम पौलुस रसूल का लिखा गया खत 8 बाब और उसकी 12-13 आयत से हम कलाम मुकद्दस को पढ़ेंगे। रोमियो रसूल के नाम पौलुस रसूल का लिखा गया आम खत 8 बाब उसकी 12 से 13 आयत तक हम कलाम मुकद्दस को पढ़ेंगे। कलाम मुकद्दस में यूं लिखा है, बस ऐ भाइयों, हम कर्जदार तो हैं मगर जिस्म के नहीं कि जिस्म के मुताबिक जिंदगी गुजारें, क्योंकि अगर तुम जिस्म के मुताबिक जिंदगी गुजारोगे तो ज़रूर मरोगे, और अगर रूह से बदन के कामों को नेस्त नबूद करोगे तो जीते रहोगे। इसलिए कि जितने खुदा के रूह की हिदायत से चलते हैं वही खुदा के बेटे हैं, क्योंकि तुमको गुलामी की रूह नहीं मिली जिससे फिर डर पैदा हो, बल्कि नेक होने की रूह मिली जिससे हम अब्बा यानी ऐ बाप कहकर पुकारते हैं। पाक कलाम का पढ़ा और सुना जाना हम सब के लिए बाइस बरकत हो। मेरे चीज़ों, साल के शुरू में खुदा आज आपको बताना चाह रहा है कि अब आप क्या हैं, कर्जदार नहीं हैं। कि कलाम का जो टॉपिक है वो यही है कि हम कर्जदार नहीं हैं। हम कर्जदार नहीं हैं। क्यों हम कर्जदार नहीं, आज हम सीखेंगे। पौलुस रसूल बड़े खूबसूरत तरीके से हमें वाज़ेह कर रहा है, बस ऐ भाइयों, हम कर्जदार तो हैं मगर जिस्म के नहीं कि जिस्म के मुताबिक जिंदगी गुजारे। क्यों पौलुस रसूल हमारे लिए ये कलाम बयान कर रहा है? क्योंकि इससे पहले कि यीशु मसीह इस दुनिया में आते, हम जमीन पर रहते हुए एक कर्ज के नीचे थे, एक कर्ज के नीचे थे, एक लानत के नीचे थे। किस तरह? क्योंकि आदम के गुनाह की वजह से वो गुनाह, वो लानत हमारे साथ क्या थी, अटैच थी, जिसकी वजह से हम खुदा की हजूरी में जाते हुए बगैर अपनी कुर्बानी चढ़ाए नहीं थे जाते। लेकिन जब यीशु मसीह आ गए, यीशु मसीह ने कफारा दे दिया, तो यीशु मसीह ने अपने ब्लड के जरिए हमारे वो सारा कर्ज दिया जो था वो उतार दिया। उस लानत को हमारी जिंदगी से क्या कर दी, खत्म कर दी। इसीलिए पौलुस रसूल कहता है, बस ऐ भाइयों, हम कर्जदार तो हैं मगर जिस्म के नहीं कि जिस्म के मुताबिक जिंदगी गुजारे। अगर हम कर्जदार हैं तो वो यीशु के हैं, लेकिन यीशु मसीह ने साफ कहा, मैं तुम्हें कभी नौकर नहीं पुकारूंगा, मैं कभी तुम्हें नौकर नहीं पुकारूंगा, बल्कि वो क्या कहता है, तुम मेरे क्या हो, भाई हो। यीशु मसीह क्या कह रहे हैं, तुम मेरे भाई हो। तो इसका मतलब है कि यीशु मसीह के भी कर्जदार नहीं, वो खुद हमें कह रहा है कि तुम मेरे भाई हो और मैंने तुम्हें अपने बाप का बेटा होने का हक बख्श दिया। इसका मतलब है आप कोई कर्जदार नहीं है। अगर हमारी जिंदगी में अभी भी ये सोच है कि हम पिछले साल कर्जे में रहे, इस साल में हम कर्जे में रहेंगे, तो ये खुदा आज उनके लिए कलाम कर रहा है कि जो यीशु मसीह में है वो नए मखलूक हैं और नया मखलूक फिर कर्जदार मिलेगा। हालेलुया। तो आज ये सीखने की बात है। इससे पहले कि मैं इन हवाला जहाँ पे चलूँ, मैं आपको बाइबल की एक मिसाल सिखाऊंगा जिससे आप ज़्यादा तौर पर समझ सकेंगे कि क्यों खुदा आपको समझाना चाह रहा है कि आप कर्जदार नहीं है। आए हम चलते हैं पैदाइश की किताब में, यूसुफ की जिंदगी पे जाते हैं कि यूसुफ जिसके भाइयों ने उसे नफरत की। क्यों उससे साथ नफरत की? क्योंकि उसने 2 ख्वाब देखे कि मेरा पौधा होगा और बाकी पौधे जो हैं मेरे पौधे को सजदा कर रहे हैं। फिर एक उसने ख्वाब देखा कि चांद और तारे मुझे क्या कर रहे हैं, सजदा कर रहे हैं, जिसकी वजह से उसके भाइयों के अंदर घमंड आया, नफरत पैदा हुई। उन्होंने कहा कि ये तो लगता है कि हम पर हुक्मरानी करेगा, यानी वो इस बात थे। और दूसरी बात जिस वजह से वो नफरत करते थे कि यूसुफ हमेशा वो अपने भाइयों की बुरी बातों की क्या करता था, अपने बाप को बताता था कि
انہوں نے ایسے جانوروں کے ساتھ چوری کی ہے, انہوں نے یہاں پر ہیرا پھیری کی ہے, یعنی وہ شکایتیں لگاتا تھا. ایک دفعہ ایسا ہوا کہ یوسف کے بھائی 2-3 میں گئے بکریاں چرانے کے لیے, تو اس کے باپ نے یعقوب نے کہا کہ جا اپنے بھائیوں کا پتہ کر کہ وہ کہاں پر ہے, کس حال میں. اور جب وہ پتہ کرتے کرتے پہنچا تو اسے معلوم ہوا کہ 2 ٹیم ہے. جب اس کے بھائیوں نے دیکھا کہ یوسف آ رہا ہے تو انہوں نے پلان کیا, انہوں نے اسے پکڑ کے مارا اور گھڑے میں ڈال دیا. ایک بھائی جس کا نام روبن تھا, اس کے دل میں یہ ترس ہے کہ میں اسے بچا کر اس کے باپ تک پہنچا دوں. وہ نہیں چاہتا تھا کہ یہ مرے. اور وہ جب کھانا لینے گیا تو باقی 9 بھائیوں نے سوچا کہ یار ہم ضرور ہے کہ اپنے بھائی کو ماریں گے اپنے ہاتھوں سے, ہے تو یہ ہمارا بھائی ہے, کیوں نہ ہم ایک قبیلہ چلا آ رہا ہے سماجوں کا, اس کے ہاتھ ہم بیچ دیتے. اب انہوں نے کیا کیا کہ یوسف کو 20 روپے میں بیچ دیا. اب یوسف وہاں سے سماجوں کے قبیلے سے جب مصر میں آتا ہے تو مصر میں بادشاہ کے ہاں ایک بہت بڑا اعلیٰ عہدے پہ کام کر رہا شخص تھا, اس کا نام تھا پوتیفار. اس کے ہاتھ میں انہوں نے اسے بیچ دیا. پوتیفار نے اسے لا کر اپنے گھر میں نوکر رکھا, اور جب دیکھا کہ اس کے ہاتھوں میں برکت ہے, کہ جس کام میں ہاتھ لگاتا ہے وہاں مجھے خدا سرفراز کر رہا ہے, تو اس نے سب چیزیں اپنے یوسف کے ہینڈ اوور کر دی. اب جب یوسف کے ہینڈ اوور سارا کچھ ہو گیا, صاحب یوسف کے ہاتھ ہر طرح کا روپیہ پیسہ جگہ کی ہر چیز یوسف کے ہینڈ اوور تھی. صرف اسے ایک اپنی روٹی کی پتہ ہوتی تھی, باقی سے کسی چیز کی فکر نہیں تھی کہ کون سا پیسہ کہاں پڑا ہے, اس کو کتنے دینے ہیں, کیا کرنا ہے. وہ سارے حساب کتاب کون کر رہا تھا؟ یوسف کر رہا تھا. اب یوسف وہاں پر کیا تھا؟ نوکر تھا. یوسف کس کا قرضدار تھا اس وقت؟ پوتیفار کا. قرضدار تھا یا نہیں تھا؟ سمجھنے والی بات سمجھیے گا. یوسف اس وقت کس کا قرضدار تھا؟ پوتیفار تھا. لیکن پوتیفار کے قرض کے نیچے بھی رہ کر بھی یوسف کس کا قرض سوچتا تھا؟ خدا کا سوچتا. اب کیا ہوا کہ پوتیفار کی بیوی نے دیکھا کہ یہ ہمارا قرضدار ہے, یہ ہمارا نوکر ہے, ہم اس پر کیا کرتے ہیں؟ بری نگاہ رکھتے ہیں. اس نے پوری کوشش کی کہ میں اس کے ساتھ ہم بزنس کروں. اس نے پورا زور لگایا, کیونکہ وہ اس کا قرضدار تھا. لیکن جب وہ اس نے کوشش کی تو یوسف نے کہا کہ نہیں, میں جسم کا قرضدار نہیں. میں کس کا قرضدار ہوں؟ میں خدا کا قرضدار. اس نے یہاں پر اپنے آپ کو کہا کہ نہیں, میں خدا کو جانتا ہوں. دیکھ ہمیں کوئی نہیں دیکھتا, لیکن ہمیں خدا دیکھتا ہے. اگر یوسف وہاں پہ سوچتا کہ یار میں تو ان کا نوکر ہوں, انہوں نے مجھے خریدا ہوا ہے, تو یہ مجھے جس طرح مرضی استعمال کرے, تو وہ آسانی کے ساتھ اس کے ساتھ سو سکتا تھا یا نہیں سو سکتا. لیکن یوسف نے یہ نہیں سوچا کہ میں ان کے جسم میں خریدا ہوں, بلکہ وہ جانتا تھا کہ میں یسوع کا خریدا ہوں. ہاللیلویا. اس نے کہا میں یسوع کا خریدا ہوں, میں نہیں سوں گا. اس نے انکار کر دیا. اس نے کیا کر دیا؟ انکار کر دیا. میرے عزیزو, جو یسوع کے خریدے ہوتے ہیں وہ اسے انکار کرتے ہیں. اس مثال میں کیا دیکھتے ہیں کہ یوسف کو کتنا اس نے ٹارچر کیا ہوگا اس عورت نے کہ تو ہمارا نوکر ہے, تمہارے قرض کے نیچے ہے, ہم تجھے یہ سزا دے دیں گے, ہم تجھے یہ کر دیں گے. لیکن اس نے کسی بات کی پرواہ نہیں, اس نے کسی چیز کی پرواہ نہیں کی کہ میں نے ان کا کیا دینا ہے, قرض دینا ہے, میں کا نوکر ہوں. اس نے اسی بات کی پرواہ کی کہ میرا خدا مجھے دیکھتا ہے. ہاللیلویا. تو میرے چیزوں, آج ہم نے یہ چیز دیکھنی ہے کہ کیا ہم آج کس طرح زندگی گزاریں. کیا ہم یوسف کی طرح زندگی گزار رہے ہیں, کہ یا ہم ایک ایسے انسان کی طرح زندگی گزار رہے ہیں جو یہ سوچتا ہے کہ یار میں ہے تو انہوں نے قرضدار ہے, جی انہوں نے کہا کہ شراب پی لیں گے تو گوگل, جی انہوں نے کہا کہ فلم دیکھ لیں گے تو گوگل.